नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पीस हैदराबाद न्यूज़ एंड इंटरटेनमेंट चैनल। आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस ताज। हमारे यूट्यूब चैनल पीस हैदराबाद को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आज की ताज़ा खबर ये है। मैं मोहतरम डॉक्टर आजम बेग साहब, जनरल सेक्रेटरी इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स, जो इस ऑर्गेनाइज करने में ताबे मिल्लत की पार्टनर है, मैं उनसे ख्वाहिश करता हूं जो राजस्थान से तशरीफ लाए वो हमको मुखातिब कराए। जनाब डॉक्टर आजम बेग साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम आदान फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। लोगों, आप सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो। हमारे मसाइल का हल कुरान करीम ने कौमी यकजहती, भाईचारा, इंसानियत, मवद्दत और मोहब्बत बताते हुए, हमारे इत्तिहाद में बताते हुए ये कहा कि तुम अल्लाह के उस फजल को याद करो जो उसने कुरान करीम को नाजिल करके तुम्हारे बाहमी इंतशार को दूर करते हुए तुम्हें भाई भाई बना दिया। आज हम और आप जिन परेशानियों से दोचार हैं, उसकी बहुत बड़ी वजह हमारा आपसी इंतशार, हमारा बाहमी खिलफशार, हमारे गैर मुस्लिम भाइयों से हमारी दूरी और कुरान की अदम फहमी, मैं समझता हूं बड़ी वजूहात में से है। अभी मुअज़्ज़ज़ मेंबरान पार्लियामेंट और ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के मुअज़्ज़ज़ सांसद आपसे खिताब करेंगे। हमें बहुत मुख्तसर वक्त में आपसे यह अर्ज करना है कि पिछले 3-4 सालों में 10 सालों की मौजूदा हुकूमत की जो इल्जाम तराशियां हैं, जो हमको और आपको लड़ाने, भटकाने और अपने रास्ते से दूर कर देने की साजिशें हैं, हमारे गैर मुस्लिम भाइयों को हमारे बारे में बदगुमानियां पैदा करके एक दूसरे से लड़ा देने की साजिशें हैं, उसको आपस में मिलबैठ कर हल करने, आईन और कवानीन की रोशनी में, दस्तूर हिंद के तनाजुर में अपने गैर मुस्लिम भाइयों के साथ अपने मसाइल को हल करने के लिए अब से 3 साल पहले ये जो आवाज बैठी है, मोहतरम मोहम्मद अदीब साहब, जो इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स के राष्ट्रीय चेयरमैन भी हैं और पार्लियामेंट के साबिक मेंबर भी हैं, इन्होंने ऐवान गालिब में हिंदुस्तान की 26 रियासतों से 700 अमायदीन किराम, उलमाए किराम, मुअज़्ज़िज़ीन किराम को इकट्ठा करके अपने मसाइल पर एक साथ एक जाज़म पर इकट्ठा होने का मौका दिया। आपके इसी शहर हैदराबाद में, जो नवाबों का शहर है, इज्जत और मरातिब का शहर है, जमहूरियत पसंद शहर है, यह कहते हुए हमें बड़ा ताज्जुब है कि हिंदुस्तान की सियासत की बेहतरी के बड़े फैसले जिन जगहों से होते हैं उसमें हैदराबाद अहम मकाम रखता है। संजय सिंह जी, यही हैदराबाद हाईटेक सिटी से लेकर के और एयरपोर्ट तक 20,000 एकड़ जमीन वक्फ बोर्ड की है। 15 करोड़ रुपए अगर 1 एकड़ की कीमत मानी जाए तो आप सब मिल बैठ करके तय करो और गिनतियों को उंगली पर गिनकर बताओ, 20,000 एकड़ की 15,000 रुपए एकड़ से क्या कीमत बनती। वो तमाम जमीनें वक्फ बोर्ड के माध्यम से, ये मैं हैदराबाद की बात कर रहा हूं,
میں کسی اور شہر کی بات نہیں کر رہا، کسی محلے کی بات نہیں کر رہا، ہائی ٹیک سٹی سے لے کر کے ایئرپورٹ تک جو 20,000 کروڑ وقف کی زمین ہے، ایسی ہزاروں کروڑ ایکڑ زمینیں صرف ہڑپنے، چھیننے اور ہم کو بھک منگا بنا دینے کی ایک سازش ہے۔ ہم قرآن اور سنت کی روشنی میں آج حیدرآباد کے اس کالج کے گراؤنڈ کے میدان میں آپ تمام لوگوں کے سامنے ان جے پی سی کے ممبران کی موجودگی میں، علماء کرام کی موجودگی میں یہ عہد کرتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز پروگرام کے آخر میں ایک قرارداد بھی پاس کی جائے گی۔ پرسنل لا بورڈ کے صدر محترم جو ملک کی سب سے قابل اعتماد بورڈ ہے، ان کی موجودگی میں یہ اعلان کرتے ہیں کہ اگر سرکار نے یہ غلطی کی کہ وہ وقف امینڈمنٹ بل 2024 میں ایک شق بھی ایڈ کرتی ہے، وہ ہندوستان کے مسلمانوں کو گوارا نہیں۔ ہمارے کچھ علماء، ہمارے کچھ مشائخ ناسمجھی میں کچھ اعلانات کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے ذل الہی کا اشارہ ہو۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، انڈین مسلم فار سول رائٹس آج اسی تاریخ کو 24 اگست کو دہلی کے ایوان غالب میں یہی شیر جو بیٹھا ہوا ہے سنجے سنگھ اور محترم مولانا محب اللہ، ان تمام لوگوں کو لے کر کے، جماعت اسلامی کے ممبران کو لے کر کے، پرسنل لا بورڈ کے سیکریٹری محترم جناب فضل الرحیم مجددی صاحب کو لے کر کے ایک بڑا اجلاس دہلی میں منعقد کر چکی ہے، اور یہ اعلان کر چکی ہے کہ ملک کی تمام ریاستوں میں اسی طرح کے اجلاس ہوں گے۔ آج حیدرآباد کا یہ اجلاس کل ہند مجلس تعمیر ملت کی حمایت سے اسی چیز کا اعلان ہے، اور اس کے بعد اب دوسرا بڑا جلسہ 19 اکتوبر کو احمد آباد کے بہت بڑے ریور فرنٹ کے گراؤنڈ میں ہزاروں کی تعداد میں ہونے جا رہا ہے، جہاں ہم مکمل طور پر اس وقف امینڈمنٹ بل کے تمام امینڈمنٹس کو یکسر طور پر مسترد کرنے کا یہاں بھی اعلان کر رہے ہیں اور وہاں بھی اعلان کریں گے۔ آپ تمام لوگوں سے ہماری درخواست ہے، وقت کی کمی ہے، آئی ایم سی آر نے طے کر لیا ہے کہ ہم مل جل کر کے جماعت اسلامی ہند، مسلم پرسنل لا بورڈ، جمعیت العلماء ہند اور تمام تنظیموں کے شانہ بشانہ قدم سے قدم ملا کر کے، وہ چاہے ہمارے مقابر ہوں، مساجد ہوں، خانقاہیں ہوں، ان تمام کی حفاظت کے لیے اپنے سر پر کفن باندھ کر نکلیں گے، اور وقف امینڈمنٹ بل کو پوری طریقے سے مسترد کرنے کے لیے سڑکوں پر آ کر کے یہ لڑائی لڑیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک ہو جائیں حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔